اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. सूरत नज्म 12-27 और सूरत नंबर 53। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वन नज्मी इज़ा हवा मा दल्ला साहिबकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू यूहा। वन नज्मी इज़ा हवा कसम है तारे की जब वो गुरूब होने लगे। मा दल्ला साहिबकुम वमा गवा तुम्हारे दोस्त तुम्हारे साथी तुम्हारे रफीक यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न भटके न बहके। वमा यंतिकु अनिल हवा और वो अपनी ख्वाहिश नफ्स के तहत नहीं बोलते। इन हुआ इल्ला वहयू यूहा बल्कि ये एक कलाम है जो उन पर नाजिल किया जा रहा है। इसका बिलुमूम ये तर्जमा किया जाता है कदर बेहतियाती के साथ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से बोलते ही नहीं अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते यानी अपने पास से नहीं बोलते। अगर ये मान लिया जाए तो फिर इसका मतलब यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान नहीं है। इसलिए कि जो भी इंसान है उसकी अपनी एक सोच है उसका अपना एक जहन है वो अपने जहन से बात करता है। अलबत्ता अंबिया इकराम को अल्लाह ताला ये हिफाजत देता है कि जहां भी उनसे कोई प्लस माइनस हो जाए तो फौरन उनकी इस्लाह कर देता है। आज हमने तरावी की नमाज में भी सूरत सौद सुनी और इससे पहले हम पढ़ भी चुके हैं सूरत सौद। उसमें पैगंबरों की जो खूबी बयान की गई है नेमल अब्दो खूब बंदा था लेकिन खूब बंदे की क्या पहचान थी इन्नहु अव्वाब वो बार बार तौबा करता था यानी अपनी गलती पर कोताही पर अड़ता नहीं था तौबा कर लेता था फौरन। यूं ही अल्लाह ताला मुतवज्जे करता था फौरन तौबा कर लेता था। तो नबी अपनी ऑन हिज ओन बोलता है लेकिन अपनी ख्वाहिश नफ्स से मगलूब होकर नहीं बोलता। हमारा दिल जो है वो ख्वाहिशात से मगलूब होता है नबी का दिल ख्वाहिशात से मगलूब नहीं होता लेकिन उसके दिल में ख्वाहिशात होती हैं सारी उसे भूख लगती है प्यास लगती है उसे भी गुस्सा आता है लेकिन अल्लाह का नबी कभी भी अपनी ख्वाहिशात से मगलूब नहीं होता। मा यंतिकु अनिल हवा वो कभी ख्वाहिशात नफ्स से मगलूब होकर नहीं बोलते। इन हुआ इल्ला वहयू यूहा हाँ ये एक वही है जो उनकी तरफ की जा रही है। अल्लामहु शदीदुल कुवा तालीम दी है नबी को जबरदस्त कुव्वत वाले ने मुराद हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम दू मिर्रतिन फस्तवा जो बड़ा साहिब हिकमत है और फिर आ सामने खड़ा हुआ। दो मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी असली शक्ल के अंदर देखा है। एक तो फतरत वही जो पहला वक्फा आया था वही में तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उम्मीद से कि मैं गारे हिरा में जाता हूं तो फिर शायद जिब्राइल आएंगे वहां बैठे रहे नहीं आए फिर वापस उतर रहे थे जबल नूर से तो आवाज आई या मोहम्मद। आप रुक गए इधर उधर देखा कोई नजर नहीं आया फिर चले फिर आवाज आई या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इधर उधर देखा कोई नजर नहीं आया फिर चले फिर आवाज आई या मोहम्मद तो आपने नजर उठाकर देखा तो पूरा उफुक होराइजन जो था वह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के वजूद से बड़ा हुआ था। तो ये उनको असली शक्ल में एक देखा और दूसरा सिदरतुल मुंतहा के पास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपनी असल शक्ल में सामने आए। तो वह हुआ बिल उफुकिल आला जब वो बालाई उफुक पर था सुम्मा दना फतदल्ला फिर वो करीब आया और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा फकाना काबा कौसैनी यहां तक के हो गया दो कमानों के फासले पर अव अदना
या उससे भी कम फासले पर। फाउहा इला अब्दी, तो उन्होंने वही पहुंचाई अल्लाह के बंदे तक, मा उहा जो भी पहुंचाई, मा कदबल फुआद मारा, जो कुछ भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा उनके दिल ने उसको झूठ नहीं माना। होता है ना कि आप एक सीन देख रहे होते हैं लेकिन दिल नहीं मान रहा कर, मैं शायद कोई धोखे में आ गया हूं, कोई जादू हो गया है मुझ पर, नहीं। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल को देखा तो दिल ने गवाही दी कि हाँ यही है जिब्राइल जो मुझसे कलाम करता रहा है। अफा तुमारू ना हो अला मा यरा, क्या तुम उनसे झगड़ते हो उसके सिलसिले में जो कुछ उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। वलकद राहु नज़लतन उखरा, और बिलाशुबा नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और मर्तबा भी देखा है जिब्राइल को, इंदा सिदरतुल मुंतहा, सिदरतुल मुंतहा के करीब, ये दूसरा मौका है, इंदहा जन्नतुल मावा, उसके पास जन्नतुल मावा है, इज यक्षा सिदरत मा यक्षा, जब छा रहा था सिदरा पर जो कुछ भी छा रहा था, मा जागल बसर व मा तगा, ना तो निगाह चुंधियाई और ना हद से आगे बढ़ी। लकद रा मिन आयात रब्बिल कुबरा, बिलाशुबा उन्होंने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। अफराइतुम लात वल उज्जा, बना देखा है तुमने लात और उज्जा को, व मनात सालिसत अल उखरा, और तीसरी एक और देवी मनात। ये लात जो है ये इलाह का मुअन्नस है, उज्जा अल अजीज का मुअन्नस है, और मनात मन्नान का मुअन्नस है। ये तीन बड़े बुत थे कुरैश के और तीनों मुअन्नस हैं। असल में ये फरिश्तों के नाम पर उन्होंने बुत बनाए थे। कुरैश की अजम्पशन ये थी कि फरिश्ते जो हैं वो अल्लाह की बेटियां हैं, और बेटी जो है जब बाप के से कोई तकाजा करती है, लिपट जाती है बाप के साथ कि जी आप मेरे लिए ये लेके लाए, तो बाप जो है उसको रात को भी उठ के जाना पड़े तो वो जाता है, उसकी बात टालता नहीं है। तो इन फरिश्तों को खुश कर लो, इनकी पूजा करो, इनको सजदे करो, ताकि वो अल्लाह ताला से तुम्हारी बख्शिश करवा दे। ये था उनका तसव्वुर। तो अफराई तुम लात वल उज्जा व मनात सालिसत अल उखरा, और ये बात कई दफा आ चुकी है जो अब आ रही है, अलकुम ज़कर वलहुल उनसा, वाह भाई वाह, हमारे चंडोट की जबान में मुंह सोना ताड़ा, अलकुम ज़कर वलहुल उनसा, तुम्हारे लिए बेटे और उसके लिए बेटियां, तिलका इज़न क़िस्मतुन दीज़ा, फिर ये तो बड़ी धांधली की तकसीम है जो तुमने की है, इन्हिया इल्ला अस्मा उन सम्मैतुमूहा, हकीकत यह है कि ये कुछ नाम हैं सिर्फ जिन्होंने जो तुमने खुद घड़ लिए हैं, अंतुम व आबाउकुम, तुमने और तुम्हारे बाप दादों ने, मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने उनके लिए कोई दलील नहीं उतारी, ई यत्तबिउना इल्ला ज़न, वो सिर्फ गुमान की वहम की पैरवी कर रहे हैं, वमा तहवल अनफुस, और जो नफ्स उन्हें सुझाते हैं उनकी, वलकद जाहुम मिर रब्बिहिमुल हुदा, हालांकि आ चुकी है उनके पास उनके रब की तरफ से हिदायत, अम लिल इंसानी मा तमन्ना, क्या ये इंसान का हक है कि जिस चीज की वो तमन्ना करे उसे मिल जाए? हरगिज इंसान का हक नहीं है, अल्लाह ताला जो चाहता है करता है। और ये सबक जो है, वैसे तो हमारा ईमान है लेकिन ये अक्सर सबक हमें भूल जाता है। एक अल्लाह वाले ने एक अपने मुरीद को खिलाफत अता की कि अब तुम भी बैत ले सकते हो और लोगों का तज़किया कर सकते हो, सुलूक तय करा सकते हो लोगों को। तो उसने कहा कि हफ़ीज़ मुझे कोई नसीहत भी फरमाए। उन्होंने फरमाया बस खुदा ना बनना और रसूल ना बनना। तो कहने लगा कि हज़रत मैं आपके ज़ेर तरबियत इतना अरसा रहा हूं, क्या आप ये समझते हैं कि मैं खुदाई का दावा करूंगा या नबूवत का दावा करूंगा? उन्होंने कहा नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मेरा मतलब यह था कि कभी यह ना समझना कि जो चाहूं हो जाए, इसलिए कि यह सिर्फ अल्लाह की शान है। और हम सब ये चाहते हैं कि जो हमारे दिल में आए, जो ख्वाहिश हमारे दिल में पैदा हो, वो फौरन पूरी हो जाए। ये क्या है?
یہ خدائی کا دعویٰ ہے. اللہ تعالی ہمیں اس سے بچائے. اور یہ صرف رسول کی شان ہے کہ اس کی ہر حال میں اطاعت کی جاتی ہے. کبھی یہ نہ سمجھنا کہ لوگ ہر حال میں تمہاری بات مانیں. تو یہ بارہ انداز ہوتا ہے نا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ سیرت میں بھی دیکھیں گے کہ آپ جو ہیں وہ ایک دم اپنے صحابہ کو چوکس کر کے, چکنہ کر کے, متوجہ کر کے پھر کوئی خاص بات بتایا کرتے تھے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں ہمارے بزرگوں کا, صوفیاء اکرام کا بھی یہ انداز رہا ہے کہ وہ اس طرح جھنجھوڑ کر لوگوں کو متوجہ کیا کرتے تھے. عمل الانسان ما تمنا فللہ الاخرۃ والاولی. اللہ ہی مالک ہے آخرت کا بھی اور دنیا کا بھی. وکم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا. اور کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں نہیں کام آ سکتی جن کی شفاعت ذرا بھی. الا من بعد ان یادن اللہ لمن یشاء ویرضا. مگر اس کے بعد کہ اللہ اس کو, کسی فرشتے کو شفاعت کی اجازت دے جسے چاہے. اوپن پرمیشن نہیں ہے فرشتوں کو بھی. وہ یرضا, اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ پسند کرے کہ فرشتہ اس کے لیے سفارش کرے, یا کوئی نبی یا کوئی ولی اللہ کا نیک بندہ اس کے لیے سفارش کرے, تو نمبر ایک اس کو اجازت ہو. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. کون ہے جو اللہ کے حضور سفارش کر سکے مگر اس کی اجازت سے؟ اور اجازت بھی کس کی ہے, یعنی سفارش بھی کس کے لیے کرے گا؟ جس کے لیے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا. ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ, بے شک وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, لیسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثیٰ, وہ فرشتوں کے مؤنث نام رکھ دیتے ہیں. وما لہم بہ من علم, حالانکہ انہیں اس کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں ہے. ان یتبعون الا الظن, وہ صرف گمان کی پیروی کرتے ہیں. وان ظن لا یغنی من الحق شیئا, حالانکہ گمان حق کی جگہ ذرا بھی کام نہیں دیتا. فارض من تولا عن ذکرنا, اے نبی آپ بھی منہ پھیر لیں اس سے جو میری یاد سے منہ پھیرتا ہے. ولم یرد الا الحیات الدنیا, اور صرف وہ دنیاوی زندگی کا طالب ہے. ذالک مبلغهم من العلم, یہ ان کی علم کی انتہا ہے. یعنی جتنے بھی دنیا دار لوگ ہیں وہ سب اپنے آپ کو بڑا, ایک سے ایک بڑھ کر سیانہ سمجھتے ہیں, لیکن ان کا مبلغ علم کیا ہے, ان کے علم کی انتہا کیا ہے؟ جسٹ ود ان دس ورلڈ. جبکہ علم تو اس سے بہت آگے ہے. آخرت کو تو وہ سرے سے نہ مانتے ہیں نہ سمجھتے ہیں, تو کیسے جاننے والے. ولم یرد الا الحیات الدنیا, اور وہ صرف دنیاوی زندگی کے طالب ہیں. ذالک مبلغهم من العلم, یہ ان کے علم کی انتہا ہے. ان ربک هو عالم بمن ضل عن سبیلہ وهو عالم بمن اہتدا, بے شک تیرا رب خوب جانتا ہے اسے بھی جو اس کے راستے سے بھٹک گیا, اور اسے بھی جو سیدھے راستے پر گامزن ہے. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض, اور آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا ہے. لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا, تاکہ بدلہ دے ان لوگوں کو جنہوں نے برے کام کیے ان کے اعمال کا. وججزی الذین احسنوا بالحسنى, اور جو نیک کام کرنے والے ہیں, بھلے کام کرنے والے ہیں, ان کو ان کے اچھے کاموں کا اچھا بدلہ دے. الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش, یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں. والفواحش, اور بے حیائی کی باتوں سے. یہ اسی طرح کی آیت سورہ شورا میں گزر چکی ہے. الا اللمم, سوائے لمم کے. لمم کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے کہ لمم غالباً وہی بات ہے کہ جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدم کا ہر بیٹا, یعنی بنی نوع انسان کا, بنی آدم کا ہر فرد, وہ زنا کرتا ہے. آنکھ کا زنا بد نظری ہے, زبان کا زنا وہ لذت لینا ہے کسی غیر محرم عورت سے گفتگو کرتے ہوئے, اور کان کا زنا اسی طرح فرمایا. والفرج یصدقہ او یکذبہ, باقی انسان کی شرمگاہ کی انوالومنٹ جو ہے وہ اس کو فائنل کرتی ہے
اگر وہاں تک پہنچ گیا تو زنا کی تصدیق ہو گئی، اور اگر نہیں پہنچا تو زنا کی تصدیق نہیں ہوئی. تو اللہ لمم سے حضرت عبداللہ ابن عباس رائے رہی ہے کہ یہ وہ غیر ارادی زنا کے پریمسز ہیں، اس کے ابتدائی حصے ہیں کہ انسان ان کی طرف بڑھتا ہے، تو اگر انسان اس انتہا تک نہ پہنچے تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. لیکن وہ بات کہ جو سورہ بنی اسرائیل میں کہی گئی ہے کہ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً، وہ بھی اس کے ساتھ پڑھنی چاہیے کہ زنا کے تو قریب بھی نہ جاؤ. اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً، یقیناً وہ بے حیائی ہے، یہاں بھی دیکھنا فواہش کا ذکر ہے. وَسَاءَ سَبِيلًا، اور برا راستہ ہے. اگر انسان زنا کے راستے پر چلے گا تو پھر آخری انتہا تک بھی پہنچے گا. تو فرمایا کیا گیا تقریب بھی نہ جاؤ، یعنی باقی جو برائیاں ہیں اکثر ان کا معاملہ یہ ہے کہ آپ ایک بات جو ہے وہ کہہ لیں کہ جی میں اس حد سے آگے نہیں جاؤں گا، تو نہیں جائیں گے آپ. آپ طے کر لیں کہ جی میں چیز یہ چیز نہیں کھاؤں گا، آپ ساری عمر نہیں کھائیں گے. آپ یہ کر دیں کہ یہ چیز مجھے پسند نہیں ہے. لیکن یہ جو راستہ ہے بے حیائی کا راستہ، اس میں آپ اگر لائن کھینچ کر اس سے پرے کھڑے نہیں ہوں گے اور واچ فل نہیں ہوں گے اپنے اوپر خود، تو پھر آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ آپ کب اور آگے بڑھے، کب اور آگے بڑھے، کب اور آگے بڑھے، اور پھر کب کپڑے اتر گئے. یعنی ہم میں سے جو لوگ کنزرویٹو ماحول سے نکل کر گئے یونیورسٹی میں، پروفیشنل کالجز میں، ایک دم کو ایجوکیشن آ گئی، تو پہلے دن کسی لڑکی نے راستہ بھی پوچھ لیا تو پھر پسینے چھوٹ گئے. اگر اس کے بعد احتیاط نہیں کی تو پھر ہفتے کے بعد بڑے کمفرٹیبل ہو گئے، پھر گپ شپ شروع کر دی، بریک نہیں لگائی، پھر جا کے کینٹین میں بھی بیٹھنا شروع کر دیا، اور پھر ہنسی مذاق بھی شروع ہو گیا، ہاتھ پہ ہاتھ بھی مارنا شروع کر دیا، کونی بھی مار دی، اور پھر شینا جھپٹی. یہ بھی دوستی کا حصہ ہے نا. تو شینا جھپٹی ہوئی، اور شینا جھپٹی میں پھر ایک لائن جو ہے وہ کراس ہو جاتی ہے انسان سے، انویزیبل لائن. اور اگر وہ لائن کراس ہو جائے تو اس کے بعد سیکوینس آف ایونٹس اتنا ریپڈ ہو جاتا ہے کہ انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کپڑے کب اتار دیتا ہے. لہذا یہاں خاص طور پر الذین یجتنبون کبائر الاثم، جو بڑے بڑے گناہوں سے اجتناب کرتے ہیں، اس کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر انسان زیادہ ڈیٹیلز میں چلا جائے تو پھر اسی میں گم ہو جاتا ہے، اور وہ کوئی دین کا جو مشنری کام ہے وہ نہیں کر سکتا. وہ بس اسی میں رہتا ہے کہ ایسا نہ ہو جائے، ایسا نہ ہو جائے، ایسا نہ ہو جائے، ایسا نہ ہو جائے، اپنے آپ کو مانجنا شروع کر دیتا ہے، مانجنا شروع کر دیتا ہے، مانجنا شروع کر دیتا ہے. او ہو، ابھی بھی ایک لائن نظر آ رہی ہے، پھر اس کو مانج لو، پھر اس کو مانجو، پھر اس کو مانجو. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک محدود عمر دے کر بھیجا ہے، اور سال کے 365 دن ہیں اور دن کے 24 گھنٹے ہیں، یہ ہماری مدت عمر ہے. تو اس میں ہم نے جو زندگی کے ضروری شعبے ہیں ان میں بھی کام کرنا ہے، کھانا ہے، پینا ہے، باقی انسان کی حاجات ہیں ضروریات، ان سے بھی گلنا ہے، پھر آرام بھی کرنا ہے، یہ بھی بہرحال جسم کی ایک ضرورت ہے. اور اس کے بعد پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ دیکھیں تو وہ رات کو 4-4, 5-5, 6-6 گھنٹے جو ہے وہ کھڑے ہو کر تہجد بھی پڑھتے تھے، اور دن کو کتنے کام تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس کا بھی آپ تصور کیجئے. یعنی ہم جو جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں، الا ماشاءاللہ شاید ہی کوئی ہوگا جس کی دو بیویاں ہوں گی، باقی ہم سب کی ایک ایک بیوی ہے، اور وہ بھی ہم سنبھال نہیں سکتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 بیویاں تھیں، آپ ان سب کو بھی سیٹسفائی کرتے تھے، روزانہ ان کی جا کے خیر خیریت دریافت کرتے تھے، اور آپ کی ایک متحل زندگی تھی ہر اعتبار سے، اور آپ دن میں کیا نہیں تھے، آپ 4 بیٹیوں کے باپ تھے، اور آپ مسجد نبوی کے امام بھی تھے، خطیب بھی تھے، اور آپ مسلمانوں کی جماعت کے امیر بھی تھے، مدینے کے ریاست کے سربراہ بھی تھے، مسلمانوں کی افواج کے کمانڈر بھی تھے، مسجد نبوی کے معلم بھی تھے، مدرس بھی تھے، مزکی بھی تھے. تو یہ سارے کام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. ہم لوگ جب کریں گے تو ہمارے اندر وہ اتنی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس احادیث کے مطابق 40 مردوں کی، 70 مردوں کی طاقت اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی، اور واقعی آپ دیکھیں گے تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک سنگل انسان کی طاقت میں یہ سب کچھ نہیں ہے. دیکھیں اس کے باوجود
आप सब कुछ करते थे। हम जब बहुत ज्यादा क्रेजी हो जाएंगे छोटी छोटी गलतियों को साफ करने के चक्कर में, तो हमारा सारा वक्त उसी में लग जाएगा। अब दीन का कोई मिशनरी काम हम नहीं कर सकेंगे, दावत का काम हम नहीं कर सकेंगे, अल्लाह के दीन की सरबंदी का काम हम नहीं कर सकेंगे। तो जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो क्या है, वही अगर पूरी हो जाए कि अल्लज़ीन यजतनिबूना कबाइर अल-इस्म, जो बड़े बड़े गुनाहों से इज्तनाब करते हैं। अलबत्ता जो बेहयाई की बातें हैं वो सबके सबसे हमें गुरेज करना चाहिए, करीब भी नहीं जाना चाहिए। इल्ला लमम इन्ना रब्बका वासुल मग़फिरा, बाकी जो कमियां कोताहियां रह जाए इंसान से उसमें अल्लाह ताला की मग़फ़रत किसे की इल्तिजा करनी चाहिए कि या अल्लाह बख्श दे। ये जो दो चीजें हैं, खौफ खुदा और इस्तिग़फ़ार, ये दोनों पैरेलल चलनी चाहिए। किसी बुराई की तरफ जाने से पहले, करने से पहले खौफ खुदा इंसान पर हावी होना चाहिए कि इंसान डरे कि हो मैं कहीं ऐसा ना कर जाऊं, कहीं अल्लाह को नाराज ना कर दूं। लेकिन जब वो गलती हो जाए खुदा ना खास्ता, तो फिर अल्लाह ताला की रहमत को प्रोब करना चाहिए, उसको एक्सप्लेन करना चाहिए, या अल्लाह तू बड़ा बख्शनहार है, तू मुझे माफ कर दे। इसलिए कि इंसान अगर गलती करने के बाद जो है वो उस पर खौफ तारी होता है, तो फिर उसमें मायूसी तारी होगी, या वो रहबानियत की तरफ चला जाएगा कि दुनिया सारी छोड़ छाड़ के चला जाएगा कि हो यहां तो बचना मुमकिन नहीं इंसान के लिए बुराई से। ये सारे राहिब जो है ऐसे पैदा हुए सूरह हदीद में, अनकरीब हम पहुंचेंगे उस तक, तो वहां पर रहबानियत की जो बात बताई गई है, इल्लब्तिगा अरिज़वानिल्लाह के वरहबानियत इब्तदाउहा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकारों ने रहबानियत ईजाद कर ली, उसकी खुद इब्तदा कर दी। मा कतबना अलैहिम इल्लब्तिगा रिज़वानिल्लाह, हमने उन पर सिर्फ अल्लाह ताला की रजा जो ही अल्लाह को राजी करना फर्ज किया था लिखा था, लेकिन उन्होंने इसकी खुद इब्तदा कर ली। और ये मुअन्नका है, यहां पर दूसरा पढ़ने का तरीका क्या है, वरहबानियत इब्तदाउहा मा कतबना अलैहिम, उन्होंने रहबानियत की इब्तदा कर ली जो हमने उन पर नहीं लिखी थी। हमने क्या लिखा था, इल्लब्तिगा रिज़वानिल्लाह, यानी उन्होंने इब्तदा की अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने के लिए रहबानियत की, लेकिन हमने उन पर फर्ज नहीं की थी। तो इन रब्बा का वासुल मग़फ़रा, अगर इंसान से कोई कमी कोताही रह जाए, गलती हो जाए किसी भी मामले में, तो फिर अल्लाह ताला से मग़फ़रत की दरख्वास्त जो है वो बार बार पेश करनी चाहिए, और अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं हो जाना चाहिए। ज्यादा अरसा नहीं गुजरा, सूरह ज़ुमर हमने पढ़ी है कि या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम, ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म ढाया है, ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया है कि मेरे बंदों से ये कह दो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म ढाया है। यानी एक तो कुरान मजीद में कहा हुआ ही काफी था, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुक्म के लिए इनको जरा रीअश्योर कर दो, यकीन दहानी करा दो कि ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीया, बेशक अल्लाह ताला सब गुनाहों को बख्श देता है। हुवा आलमु बिकुम इज अनशाकुम मिनल अर्द, वो तुम्हें खूब जानता है उस वक्त से जब उसने तुम्हें पैदा किया था जमीन से। अब जमीन से पैदा किया से एक तो मुहावरतन मुराद हो सकता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जमीन से बनाया है, मिट्टी से बनाया है, और एक कि अल्लाह ताला ने पहले इंसान को उगाया था मुख्तलिफ शक्लों में, फिर उसको लाकर भी फाइनली वो इंसान बनाया है। यानी अल्फाज में दोनों की गुंजाइश जो है वो निकाली जा सकती है। इज अनशाकुम मिनल अर्द, जब उसने तुम्हें जमीन से उगाया था, वह अंतुम अजिन्नतुम फी बुतूनि उम्महातिकुम, और उस वक्त भी जब तुम अपनी माओं के पेटों में एम्ब्रियोस थे, जनीन थे। फलातुज़क्कू अनफुसकुम, बड़े हाजी न बनो, वह आलमो बिमन तका, वो खूब जानता है उसको जो मुत्तकी है। आमतौर पर होता क्या है कि जब इंसान पर यह भूत सवार हो जाए कि मैंने बिल्कुल पाक साफ होना है, तो एक तरफ तो वो अपने आप को मांज रहा होता है और दूसरी तरफ अपनी खामियों कमजोरियों को छुपा रहा होता है और शो कर रहा होता है कि मैं बड़ा मुत्तकी आदमी हूं, मैं बड़ा बेऐब हूं, मैं बड़ा पहुंचा हुआ हूं। हालांकि हम सब अपने गरेबानों में झांकें तो वी नो वेरी वेल हम क्या है। तो बड़ा खूबसूरत मकाम है
कि अल्लाह तुम्हें उस वक्त से भी उस वक्त से जानता है जब उसने तुम्हें जमीन से उगाया था, और उस वक्त से भी जानता है कि जब तुम अपनी माओं के पेटों में एम्ब्रियोस थे। फला तो जक्कू अनफुसकुम, तो ज्यादा पाकबाज ना बना करो, ज्यादा हाजी ना बना करो। हुआ आलमो बिमन इत्तका। अच्छा, ये जो इंसान का अपने बारे में ये जान करके मेरे अंदर ये खामियां हैं, ये कमजोरियां हैं, ये गुनाह मुझसे सरजद होते हैं, तो जब इंसान मगफरत की दुआ करता है तो वो बड़ी जानदार दुआ होती है। और जब इंसान एक तरफ ये समझ रहा हो कि मैं तो बड़ा नेक आदमी हूं, और ऊपर से वो इस्तिग़फ़ार की तफ़सीर कर रहा हो, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये उसके तकब्बुर में और ज्यादा इजाफा करता है। ठीक है ना? तो मीनिंगफुल इस्तिग़फ़ार कब होगा? जब इंसान अपनी गलतियों को, खामियों को, कोताहियों को सामने रखकर फिर अल्लाह ताला से बख्शिश मांगेगा तो वो एक मीनिंगफुल मगफ़रत होगी। आमतौर पर हमारे यहां होता ना कि क्या सुने माफ, ये कोई माफी नहीं होती। वो ना बर्तानिया में एक नौजवान थे, वो आए मेरे पास कि आई एम गोइंग फॉर उमरा, इफ आई हैव डन एनीथिंग रॉन्ग टू यू प्लीज फॉरगिव मी। तो मुझे पता था कि एक और नौजवान के साथ उसने ज्यादती की हुई है, तो मैंने उसे कहा कि जिस पर तुमने ज्यादती की है उस पर उससे तो तुम जाके माफी मांग नहीं रहे, और तुम्हें पता भी है कि मेरे साथ तुमने कोई ज्यादती नहीं की, तुम उसे माफी मांग रहे हो। तो जब मैं वापस आ रहा था तो हीथ्रो एयरपोर्ट पर छोड़ने के लिए मुझे आया, तो वहां उसने मुझे कहा कि वो जो बात आपने कही थी मुझे, यू हिट मी वेरी हार्ड। तो आप यूट्यूब पे जाएंगे ना, आसिम हफीज टाइप कीजिए, तो वहां आपको उसको बड़ा जोरदार खिताबात मिलेंगे। तो वहां का, वैसे तो मुरसीपुर का रहने वाला है, ये समुद्री रिजाने के करीब जो है, लेकिन बहरहाल वहीं का वो पैदाइशी है, बरतानिया ही का, और बड़ी जबरदस्त अंग्रेजी वगैरह उसकी बिल्कुल अंग्रेजों वाली है। लेकिन बहरहाल उसने मुझे उस वक्त कहा कि जी आपने वो बात जो मुझे कही थी, यू हिट मी वेरी हार्ड। तो ये असल में बात क्या है कि हवा में उड़ना, शैतान तो चाहता ही है कि हम हवा में उड़ते रहें, अपने बारे में हम यूफोरिक हो जाएं कि मैं तो बड़ी शय हूं, मैं तो बड़ी शय हूं, मैं तो बड़ी शय हूं। जब भी ये ख्याल आए हम में से किसी को कि मैं बड़ी शय हूं, तो बड़ा आसान सा नुस्खा है, औज़ बिल्लाह पढ़िए जरूर। हाल हमारा ये है कि चार दिन हम नमाजें पढ़ लें ना, तो ख्याल आने लगता है कि शायद दुनिया मेरे बल पर कायम है, और हम में से अक्सर को ये ख्याल आता ही रहता है कि अगर मैं मर गया तो फिर क्या होगा, बड़ी दुनिया कायम भी रहेगी कि नहीं रहेगी। तो ऐसे में तावुज़ पढ़ना चाहिए। जब हम तावुज़ पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला फिर हमें अपनी खामियां कोताहियां दिखाएगा, और फिर इस्तिग़फ़ार जो है वो इंसान करेगा। वो बताया था मैंने शायद आपको पहले भी कि एक दिन बरसात का महीना था, अगस्त का महीना था, तो मेरे वालिदैन हयात थे, बड़े भाई के यहाँ थे लाहौर में, तो मैं लाहौर गया हुआ था, थोड़ा सा वक्त था तो मीटिंग के दौरान, तो मैं उनको मिलने चला गया, और मैं एक सड़क पर वॉक कर रहा था भाई की तरफ जाते हुए, तो मैंने महसूस किया कि मुझ पर तो बादल का साया है, अब धूप मेरे आगे आगे चलती चली जा रही है, चलती चली जा रही, बरसात में ऐसा होता ही है। तो बहुत मजा आया मुझे, बस वही आने वाली थी मुझ पर, तो मुझे ख्याल आया, अल्लाह ने दिल में खैर की बात डाली कि कोई चक्कर ही ना हो, तो मैंने औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, बिलीमी उस वक्त धूप आ गई मुझ पर, उस बदमाश ने मेरे ऊपर साया किया हुआ था, और वो करता रहता है हम पर, है ना, कि आपको ये फील कराएगा तुम बड़े परफेक्ट हो, वो भी गलत है, वो भी गलत है, वो भी गलत है। हालांकि सबसे ज्यादा गलत इंसान खुद होता है, अगर इंसान अपने गरेबान में झांके, और ये अल्लाह की तौफीक के बगैर नहीं जान सकता, तो इंसान को फिर 14 तबक रोशनी होती है, और फिर जब वो इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह ताला से, फिर उस इस्तिग़फ़ार का मजा ही और है, इन सूखी तस्बीह का कोई मजा नहीं, लेकिन एक रियल इस्तिग़फ़ार, मीनिंगफुल इस्तिग़फ़ार कि या अल्लाह मैंने वो भी गलती की है, वो भी गलती है कि वो प्लीज मुझे माफ कर दे, वो भी माफ कर दे, ये भी माफ कर दे, ऐसा भी माफ कर दे, वगैरह वगैरह। फला तो ज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमन इत्तका अफ़राइत अल्लज़ी तवल्ला। क्या फिर ए नबी तुमने देखा उस शख्स को जो राह हक से फिर गया, वह आता कलीलम व अकदा, और उसने दिया थोड़ा और फिर हाथ रोक लिया, आइंदा हु इल्मुल गैबी फहु यरा,
کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے؟ ام لم ینبا بما صحف موسیٰ، کیا نہیں خبر دی گئی اسے ان باتوں کی جو موسیٰ کے صحیفوں میں درج تھی؟ و ابراہیم الذی وفا، اور اس ابراہیم کے صحیفوں میں کہ جو وفادار تھا، جس نے وفا کا حق ادا کیا. اللہ تذر وازرۃ وزرا اخرا، وہ بات کیا تھی کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں بٹائے گا. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور یہ کہ انسان کے کام وہی کو آئے گا جس کی اس نے سعی کی ہوگی. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اور یہ کہ اس کی کمائی ان قریب اسے دکھائی جائے گی. اب یہ آیت بڑی عام ہے، یعنی سیکولر لوگوں کی زبان پر بھی اور دنیا داروں کی زبان پر بھی آتی ہے کہ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کہ انسان کو وہی ملے گا جس کی اس نے محنت کی ہوگی، کوشش کی ہوگی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ خلاف واقعہ بات ہے کہ کتنے ہی محنتی انسان لیکن جوتیاں چڑخارتے پھر رہے ہیں. اور وہ جو میں نے آپ کو سنایا تھا کہ مارکیٹ کا ایک عام مقولہ ہے کہ فلاں شخص جو ہے وہ سونے کو ہاتھ لگائے تو مٹی بن جاتا ہے، اور وہ دوسرا جو ہے وہ مٹی کو ہاتھ لگائے تو سونا بن جاتا ہے. تو اس دنیا میں تو اللہ تعالیٰ کی تقسیم خالص ڈسکرینیشنری تقسیم ہے، ڈسکرینیشنری اس کی اپنی، اس کی ڈسکرینیشن ہے. جسے چاہتا ہے رجا کے کھلاتا ہے، اور جسے چاہتا ہے ترسا ترسا کے اور ناپ تول کے دیتا ہے. یہ بات ہم سورت بنی اسرائیل میں پڑھ کے آئے ہیں، سورت الاسراء میں، کہ من کانا یرید العاجلہ تعجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید، کہ جو کوئی دنیا کو طالب ہوگا تو ہم اسے دنیا میں دیں گے لیکن جتنا ہم چاہیں گے اور جسے ہم چاہیں گے. دو شرطیں لگا دیں اس پر. ثم جعلنا لہ جہنم، پھر ہم نے اس کے لیے جہنم تیار کی ہے. یصلاھا مذموما مدحورا، کہ وہاں پر مذمت کے ساتھ اور دھکے دے کے ڈالا جائے گا. البتہ ومن اراد الاخرہ، جس نے آخرت چاہی، آخرت کا ارادہ کیا، وسعا لہا سعیہا، اور اس نے اس کے اکارڈنگلی محنت کی، فاولائک کان سعیہم مشکورا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی سعی، جن کی دوڑ دھوپ اپریشیٹ کی جائے گی، اس کی قدر کی جائے گی، یعنی اللہ تعالیٰ انہیں آخرت عطا فرمائے گا. یہاں بھی وہی مضمون ہے لیکن بالکل شاق و سباق سے ہٹا کر اس کو دنیا پر چشمہ کر دیا جائے گا کہ جو زیادہ محنت کرے گا وہ عیش کرے گا. وہ ہمارے یہاں قرآن اکیڈمی کے ایک طالب علم ایسا ہی مضمون کلاس میں دے رہے، بحث آیا تھا، باہر نکلے تو کہتے ہیں ہمارے پروفیسر تو یہ کہتے ہیں وہ دیکھو وہ گاڑی تمہارے انتظار کر رہی ہے، کہ زندگی میں پڑھائی میں محنت کرو اور پھر ایکسیل کرو، اور یہ گپ سپ گاڑیاں جو ہیں تمہارا انتظار کر رہی ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ دنیا کی سوچ جو ہے اس کو دلوں میں بٹھانے کے طریقے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ چاہتا کیا ہے کہ ہم دنیا میں بیئر منیمم پر آ جائیں، اور باقی اپنی ساری جو توانائیاں ہیں اور سارے اوقات اور سارا جو کچھ اللہ نے عطا کیا ہے اس کو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، اس دین کے پھیلانے کے لیے استعمال کریں. وہ تبھی ممکن ہے کہ انسان کا جو اصل مقصود ہے وہ آخرت بن جائے. اگر دنیا انسان کی مقصود رہے گی تو پھر ایسا کوئی کام جو ہے وہ ہو نہیں سکتا. ظاہر ہے انسان کی ضروریات تو کبھی ختم ہوتی نہیں. ہم میں سے ہر شخص نوٹ کرے کہ جب اس کی وسائل کم تھے تب بھی گزارا ٹھیک چل رہا تھا اس کا، لیکن اس سے اب 10 گنا زیادہ وسائل ہیں اس کے پاس، لیکن اب بھی اور زیادہ محسوس ہوتا کہ نہیں نہیں تھوڑا ہے، اور ہونا چاہیے، اور ہونا چاہیے، اور ہونا چاہیے. یعنی پیٹ کی آگ جب وہ ٹھنڈی نہیں ہوتی انسان کی، الا آنکھ انسان یہ فیصلہ کر لے کہ میرا مطلوب، میرا مقصود آخرت ہے، میں اللہ کو راضی کر لوں، بے شک کوئی اچھی کار میرے پاس نہ ہو یا اچھا لیوش گھر میرے پاس نہ ہو، اگر مجھے اللہ نے ایک چھت دی ہے سونے کے لیے اور ایک سواری دی ہے اپنے کام کرنے کے لیے اور مجھے کپڑے دیے ہیں پہننے کے لیے، تو پھر کافی ہے میرے لیے. ثم یجزا الجزاء الاوفا، پھر اسے پوری پوری جزا دی جائے گی. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، اور یہ کہ تیرے رب ہی کے پاس آخر کار سب کو پہنچنا ہے. وَأَنَّهُ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، اور وہی تو ہنساتا اور رلاتا ہے. وَأَنَّهُ أَمَاتَ وَأَحْيَى، اور وہی موت دیتا ہے اور وہی زندگی عطا فرماتا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى، اور یقیناً اسی نے پیدا کیے ہیں جوڑے یعنی نر اور مادہ. مِن نُطْفَةٍ اِذَا تُمْنَى، ایک بوند سے جب وہ ٹپکائی جاتی ہے. وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى، اور یہ کہ اسی کے ذمے ہے زندگی بخشنا دوسری بار. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى، اور وہی غنی کرتا ہے اور وہی نپا تولا دیتا ہے.
وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى، اور وہی شیرا ستارے کا رب ہے، وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى، اور یہ کہ اسی نے ہلاک کیا قوم عاد کو، پہلی قوم عاد کو، وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى، اور ثمود کو پھر کچھ نہ چھوڑا، وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْل، اور ہلاک کیا اس سے پہلے قوم نوح کو بھی، اِنَّهُمْ كَانُوا هُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى، یقیناً یہ سب سخت ظالم اور سرکش تھے، وَالْمُؤْتَفِقَةَ أَهْوَى، اور اوندھی گرنے والی بستیوں کو اٹھا پھٹکا اس نے، یہ قوم لوط ہے، فَغَشَّاهَا مَا غَشَّى، پھر چھا گیا ان پر جو کچھ بھی چھا گیا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى، پھر اے انسان تو اپنے رب کی کس کس نعمت پر شک کرے گا، ھٰذَا نَذِيرٌ مِّن نُّذُرِ الْأُولَى، یہ بھی یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک خبردار کرنے والے ہیں، من نذر الاولی، پہلے خبردار کرنے والوں میں سے، عزفت العازفہ، قریب آ لگی ہے آنے والی گھڑی قیامت کی، لیس لہا من دون اللہ کاشفہ، اور اللہ کے سوا کوئی اس کو ٹالنے والا نہیں ہے، افا من ھذا الحدیث تعجبون، کیا یہی باتیں ہیں جن پر تم تعجب کرتے ہو، وتضحکون ولا تبکون، اور ہنستے اور روتے نہیں ہو، وانتم صامدون، اور تم گا بجا کر ٹالتے ہو، یہ سارا جو انٹرٹینمنٹ کا بزنس ہے یا فن جو ہے، یہ سارا کا سارا اصل میں کیا ہے، انسان کو آخرت کی یاد بھلانے کا ایک ٹول ہے، کہ انسان فارغ بیٹھے ہی نہ، اس کو موقع ملے ہی نہ کہ اپنے بارے میں سوچنے کے لیے، میں کہاں جا رہا ہوں، میرا مستقبل کیا ہے، آگے کیا ہوگا، یعنی وہ لوگ کہ جو اللہ کے پیغمبروں کو نہیں مانتے، وہ تو سرے سے اس کو مانتے نہیں، ہم جو ماننے والے ہیں، زیادہ اصل یہ ہم پر اثر انداز ہوتی ہے یہ چیز، کہ ایک طرف ہم مانتے ہیں آخرت کو، لیکن دوسری طرف ہم دنیا میں، دنیا کے جھمیلوں میں، دنیا کی انٹرٹینمنٹس میں اتنے بزی ہو جاتے ہیں کہ پھر ہمیں آخرت کا کوئی خیال ہی نہیں رہتا، وانتم سامدون، اور تم گا بجا کر ٹالتے ہو، فسجدوا للہ وعبدوا، پھر سجدہ کرو اللہ کے حضور، اور اس کی بندگی بجا لاؤ، آیت سجدہ ہے، سجدہ کر لیں، وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ